ذیابیطس کیا ہے؟ ہم سب کو زندہ رہنے کے لیے توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے جسم میں ریشوں کو مختلف کام کرنے کے لیے اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ یہ توانائی ایک قسم کی شکر، جسے گلوکوز کہتے ہیں، سے حاصل کرتے ہیں۔ ذیابیطس وہ بیماری ہے جو آپ کے جسم کو توانائی فراہم کرنے کے لیے گلوکوز صحیح طرح استعمال کرنے سے روکتی ہے۔ نشاستیں، شکر اور دودھ والی غذائیں اور پھل ایسی اشیاء ہیں جن سے لوگ اپنے لیے درکار زیادہ تر توانائی حاصل کرتے ہیں۔ گلوکوز تیار کرنے کے لیے یہ غذائیں آپ کے نظام ہضم میں ہضم ہوتی ہیں۔ گلوکوز آپ کی خون کی نالیوں میں جذب ہو کر آپ کے جسم میں گردش کرتا ہے۔ آپ کے جسم کو درکار توانائی فراہم کرنے کے لیے کچھ گلوکوز براہ راست آپ کے پٹھوں اور دیگر اعضاء کے خلیوں میں جاتا ہے۔ باقی ماندہ گلوکوز آپ کے جگر میں جمع ہوتا ہے، اور ان میں جتنی مقدار آپ استعمال نہیں کرتے وہ چربی میں تبدیل ہو جاتی ہے، جو ضرورت کے وقت درکار گلوکوز کے ذخائر کا کام دیتی ہے۔ ایک ہارمون جسے انسولین کہتے ہیں آپ کی خون کی نالیوں سے آپ کے خلیوں میں گلوکوز منتقل کرنے میں مدد دیتا ہے۔ ایک غدہ جسے لبلبا کہتے ہیں مسلسل انسولین خارج کرتا ہے، لیکن زیادہ مقدار اس وقت جب کھانے کے بعد گلوکوز کے لیول زیادہ ہو جاتے ہیں، اور یہ چیز گلوکوز کو خلیوں میں داخل ہونے میں مدد کرتی ہے، جہاں اس کی توانائی پیدا کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن ذیابیطس کے مریض اتنی مقدار میں انسولین پیدا نہیں کرتے جتنی ان کو ضرورت ہوتی ہے۔ یا وہ مانع انسولین ہوتے ہیں۔ اس کے نتیجے کے طور پر گلوکوز خلیوں میں منتقل ہونے کی بجائے خون میں جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ کا جسم اس وقت بہترین کام کرتا ہے جب گلوکوز کے یہ لیول نارمل ہوتے ہیں۔ ذیابیطس کے بغیر لوگوں کو بھی بسا اوقات ہلکی نوعیت کا ہائپوگلائسیمیا ہو سکتا ہے۔ ذیابیطس والے افراد کو ان کی دوائیوں کی وجہ سے ہائپو ہو سکتا ہے۔ ٹائپ 1 ذیابیطس میں لبلبا انسولین بنانا چھوڑ دیتا ہے۔ ٹائپ 1 ذیابیطس تمام ذیابیطس کے کیسوں کے 5 سے 15% تک ہوتے ہیں، لیکن یہ قسم بچوں میں زیادہ پائی جاتی ہے اور عام طور پر کافی جلدی نمودار ہوتی ہے۔ جیسے جیسے خون میں گلوکوز جمع ہوتا ہے، گردے اسے صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت زیادہ مقدار پانی خارج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اور پیاس لگنے لگتی ہے۔ خون میں گلوکوز کے اضافے سے وزن میں کمی،
थकावट और मुमकिना तौर पर बसारत का धुंधलापन वाक़ई हो सकता है। खुशकिस्मती से ये अलामात वापस हो सकती हैं जब टाइप 1 ज़ियाबीतस वाले अफराद इंसुलिन लेना शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर नजम खान है। मैं अलीगंज आई हॉस्पिटल में एज काम करता हूँ और यहाँ के जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं उनको डील करना मेरी जिम्मेदारी है। बीमारी की इब्तदा में इसमें किसी किस्म की कोई पेचीदगी नज़र नहीं आती, लेकिन जो ये मर्ज़ बढ़ता है और कंट्रोल से बाहर होता है तो मुख्तलिफ़ किस्म की पेचीदगियाँ नज़र आना शुरू हो जाती हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा अहम आँखों की पेचीदगी है, क्योंकि आँखों के पर्दे पर इसका बहुत बुरा असर होता है और अगर बहुत ज़्यादा शुरू में अगर इसको एहतियात ना की जाए तो ये अंधेपन का शिकार भी हो सकता है। तो मेरी आप सबसे ये हिदायत है कि शुगर के मरीज़ों को साल में कम से कम एक मरतबा अपनी आँखों के पर्दे का मुआयना किसी माहिर डॉक्टर के ज़रिए ज़रूर करा लेना चाहिए। इंजेक्शन या पंप के जरिए किया जाता है। टाइप 2 ज़ियाबीतस ज़ियाबीतस के 85 से 95% केसों की जिम्मेदार है और आमतौर पर यह कैफियत 40 साल की उम्र के बाद जाहिर होती है। अगरचे जनूबी एशिया और अफ्रीकी कैरेबियन में रहने वाले लोगों को ज्यादा जल्दी ये बीमारी लाहक होने का खतरा होता है। टाइप 2 ज़ियाबीतस में लबलबा जिस्म की ज़रूरियात के लिए बहुत कम इंसुलिन तैयार करता है या तैयार करदा इंसुलिन सही तरह काम नहीं करती। जैसे ही आपकी उम्र ज्यादा होती है, आपका लबलबा कम इंसुलिन पैदा करने लगता है। मजीद बरा टाइप 2 ज़ियाबीतस वाले मरीजों के खुलिये इंसुलिन से कम हसास हो जाते हैं। इस कैफियत को बसा औकात माने इंसुलिन कहते हैं। टाइप 2 ज़ियाबीतस आमतौर पर इन दो अवामिल के मजमूए की वजह से होती है और मोटापे से हालत बदतर हो सकती है। बदकिस्मती से इंसुलिन से खुलियों की मुदाफत का मतलब है कि ग्लूकोज के लेवल बढ़ना जारी रहेंगे और इसकी वजह से लबलबा और ज्यादा इंसुलिन पैदा करने की कोशिश करता है और आखिरकार लबलबे में इंसुलिन तैयार करने वाला हिस्सा थक कर काम करना छोड़ देता है। टाइप 2 ज़ियाबीतस की अलामत टाइप 1 के मुशाबे हैं और इनमें शामिल हैं बार बार पेशाब आना, प्यास, थ्रश, प्राइवेट पार्ट में खारिश, देर से जख्मों का ठीक होना, बसारत का धुंधलापन, थकावट और कुछ अफराद में वजन का कम होना। ताहम ये अलामात आमतौर पर काफी अरसे के दौरान आहिस्ता आहिस्ता जाहिर होती हैं और बसा औकात वो बिल्कुल भी नजर नहीं आती। ये चीज़ इस कैफियत की शनाख्त को मजीद मुश्किल बना देती है और कुछ अफराद टाइप 2 ज़ियाबीतस के साथ 10 साल तक जिंदा रहते हैं इसके पहले कि इसकी तशखीस हो।